अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। मुल्की सियासत में आजकल इंसाफ से ज्यादा इंतकाम की बात हो रही है। रूल ऑफ लॉ और उसूलों पर हिसाब बराबर करने की कोशिश की जा रही है। इत्तेहादी हुकूमत तहरीक इंसाफ को धमकियां दे रही है। तहरीक इंसाफ वफाकी हुकूमत पर इंतकामी कार्रवाइयों का इल्जाम लगा रही है, लेकिन जवाब में खुद भी पंजाब की सूबाई इंतजामिया को नून लीग के खिलाफ इस्तेमाल करने की धमकी दे रही है। सियासत में मुसलसल धमकियों और नफरत अंगेज जबान का इस्तेमाल हो रहा है। मजीद मुकदमात की और गिरफ्तारियों की बात हो रही है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और इमरान खान के सेक्रेटरी शहबाज गिल पुलिस की हिरासत में है। पुलिस को शहबाज गिल के ट्विटर हैंडल वाले फोन की तलाश है। पुलिस हुकाम के मुताबिक गिरफ्तारी के वक्त शहबाज गिल से बरामद होने वाला फोन डमी था। शहबाज गिल का अपना फोन उनका ड्राइवर ले गया है और उस फोन से मुसलसल रही है। पता लगा रहे हैं कि ट्विटर हैंडल वाला फोन किसके पास है। पुलिस जराये का कहना है कि शहबाज गिल की निशानदही पर मोबाइल फोन बरामदगी के लिए ड्राइवर के घर पुलिस गई थी। ड्राइवर के अहले खाना ने मुजाहिमत की, जिस पर अहले खाना के खिलाफ थाना अपारा में मुकदमा दर्ज किया गया। पुलिस ने शहबाज गिल के ड्राइवर की अहलिया और अहलिया के भाई को गिरफ्तार कर लिया है, जिनकी जमानत के लिए भी अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी गई है। ड्राइवर के घर पर छापा मारकर उनकी अहलिया को गिरफ्तार करने पर इस्लामाबाद पुलिस और वफाकी हुकूमत शदीद तनकीद की जद में है और बिल्कुल दुरुस्त तनकीद की जद में है। पुलिस इस बात का कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे पाई है कि ड्राइवर की बीवी को गिरफ्तार करने की क्या जरूरत थी। जब ड्राइवर घर पर नहीं था तो एक 12 माह की बच्ची और उसकी मां ने पुलिस के साथ क्या जाती कर ली होगी। पुलिस कब इन हथकंडों से आगे बढ़ेगी कि अगर मुलजिम नहीं मिला तो घर वालों को उठा लो ताकि मुलजिम खुद गिरफ्तारी देने पर मजबूर हो जाए। पुलिस ने जब शहबाज गिल के ड्राइवर की अहलिया को गिरफ्तार किया तो उनकी 12 माह की बच्ची को मां से अलग कर दिया गया, जिसे अदालत के हुक्म पर आज मां से मिलवाया गया। और क्योंकि मां को जमानत नहीं मिली तो 12 माह की बच्ची आज भी मां के बगैर रात गुजारेगी। इत्तेहादी हुकूमत बताए कि यह कैसे कानून के मुताबिक है और इंतकाम नहीं है। और फिर वफाकी हुकूमत मजीद गिरफ्तारियों का भी इंदिया दे रही है और दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत नून लीगी रहनुमाओं के खिलाफ कार्रवाई की तैयारियां कर रही है। जराये के मुताबिक आज इमरान खान ने वीडियो लिंक के जरिए एक पार्टी इजलास की सदारत की, जिसमें नून लीगी रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ दर्ज मुकदमात पर कार्रवाई तेज करने पर गौर किया गया। जराये के मुताबिक इजलास में फैसला किया गया कि मॉडल टाउन सानहे के मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए प्रोसिक्यूशन तेजी से काम करेगा। इजलास में नून लीगी रहनुमाओं की जमानतें खारिज करने के लिए इकदाम करने पर भी मुशावरत की गई। वजीर दाखिला पंजाब हाशिम डोगर का बयान सामने आया है कि जिसने भी मई में आइन और कानून तोड़ा है उसको नहीं छोड़ा जाएगा। तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर मजालिम ढाने वाले नून लीग के तमाम लीडर्स इस्लामाबाद में बैठे हैं। नून लीग के सारे लीडर्स पंजाब से भागे हुए हैं। अगर मैं कारकुनों के साथ ज्यादती का इजाला न कर सका तो और छोड़ दूंगा। 25 मई के वाकये में मुलविस पुलिस अफसरान की कार्रवाई शुरू करते हुए 12 SHOs को मुअत्तल करके इंक्वायरी का आगाज कर दिया गया है। पार्लियामेंट लॉजेस में छुपे लोगों का करेंगे। नून लीग के जिन रहनुमाओं के खिलाफ थानों में दरख्वास्तें आई उनके खिलाफ कानून अपना रास्ता बनाएगा। नवाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ के इदारों के खिलाफ बयान सबके सामने हैं। इदारों की जानिब से कहा गया तो नवाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ और दीगर के खिलाफ पुलिस कार्रवाई करेगी। जवाब में वजीर आलम के मामले खुसूसी अता तारर ने कहा कि मेरा जहां दिल करेगा पंजाब के शहर में जाऊंगा। वजीर दाखिला पंजाब मुझे उंगली भी लगाकर दिखाए। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने आज कहा कि हम पर जबर करके कहा जाता है कि इस हुकूमत को तस्लीम करो। ये बेतुकी बात है कि इमरान खान जीत जाएगा इसलिए इलेक्शन ही नहीं कराते। हम पे दबाव से, जोर से, जबर से कहा जाता है कि नहीं इनकी हुकूमत को तस्लीम करो। इनकी हुकूमतें तस्लीम नहीं की जा सकती। इनकी हुकूमतें इसलिए तस्लीम नहीं की जा सकती कि पाकिस्तान के अवाम ने ये हुकूमतें नहीं बनाई हैं और पाकिस्तान में हुकूमत सिर्फ वही तस्लीम की जाएगी जो पाकिस्तान के अवाम जिसकी तश्कील करेंगे। पाकिस्तान में वाहिद हल इलेक्शंस हैं। ये कहना कि हम इलेक्शन इसलिए नहीं करा सकते कि इमरान खान जीत जाएगा तो फिर आप मुल्क में मार्शल लॉ लगा लें। ये कहना कि हम इलेक्शन इसलिए नहीं करा सकते कि इसमें PTI 2/3 मेजॉरिटी ले लेगी, फिर आप कोई और सिस्टम ले आए। ये तो कोई बेतुकी बात है कि हमें पता है कि इमरान खान जीत जाएगा इसलिए हम इलेक्शन नहीं करवाना चाहते। इस हवाले से आज फवाद चौधरी से सवाल हुआ कि कौन इस हुकूमत को तस्लीम करने का दबाव डाल रहा है, कौन जबर कर रहा है, तो उन्होंने कहा कि इस तरह के जवाब अक्लमंदों के लिए होते हैं, हर एक के लिए नहीं होते। ये जोर, जबर, दबाव फवाद साहब ये कौन डाल रहा है आप लोगों पे? जाहिर है कि जो ये हुकूमत कैसे आई है इसमें ये सवाल पूछने वाले होते ही नहीं। ये सवाल ये इस तरह के जवाब अक्लमंदों के लिए होते हैं, हर एक के लिए होते ही नहीं। तो वो खुद ही देख लेंगे कि कौन दबाव डाल रहा है, कैसे डाल रहा है। सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। नून लीग के सीनियर रहनुमा साबिक वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। भाई साहब बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। भाई साहब बहुत ही तरीके से, जिस तरीके से आप लोग तो बराह रास्त कहते थे कि इमरान खान साहब
جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے سلیکٹڈ ہیں وہ بڑے طریقے سے بیانیاں بنا رہے ہیں کہ آپ لوگ جبر کروا رہے ہیں ان کے اوپر کہ اس حکومت کو تسلیم کیا جائے, ہم اس حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے. وہ بڑا طریقے سے آپ کے خلاف بیانیاں بنا رہے ہیں کہ آپ لوگ بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے سلیکٹڈ ہیں اور آپ کو نہیں تسلیم کیا جائے گا, آپ لوگ کتنا بھی جبر کرا لیں. جی جھوٹ بولنا آسان کام ہے, اور پی ٹی آئی عمران خان تو پچھلے 4 نہیں بلکہ جب سے جماعت بنی ہے اسی بات پر گزارا کر رہے ہیں. ہمیں نہ عمران خان کا سرٹیفکیٹ چاہیے, نہ ضرورت ہے, نہ ہمیں کسی اور کی ضرورت ہے. عدم اعتماد کے ذریعے جو جوائنٹ اپوزیشن اقتدار میں آئی ہے اور انشاءاللہ اپنی ٹرم پوری کرے گی, اس کے بعد الیکشن میں جائیں گے, یہی ملک کا آئین کہتا ہے. تو عمران خان صاحب اگر نہیں قبول کرتے تو قبولیت کا یہاں ضرورت نہیں ہے. صاحب اگر آپ لوگ ظاہر ہے ان کے گرد گھیرا تو تنگ کر رہے ہیں, ان کی نااہلی کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو سیدھا 2/3 میجورٹی کی طرف جا رہے ہیں, الیکشن کرائیں 2/3 میجورٹی ہم جیت جائیں گے, آپ راستہ روک پائیں گے؟ جی ان کے پاس مکمل اختیار تھا 10 اپریل تک کہ اسمبلی ڈیزالو کر کے اور الیکشن کروا لیتے. اس وقت الیکشن یاد نہیں آئے. آج جب اپوزیشن میں بیٹھنے کے بجائے پارلیمان سے رائے فرار اختیار کی تو الیکشن یاد آ گئے. تو الیکشن انشاءاللہ 17 اگست تک حکومت ہے, اس کے 60 دن اندر الیکشن ہو جائیں گے, اس کا انتظار کر لیں. تو باقی نہ کوئی جبر ہے نہ کوئی ایسی بات ہے. ہم نے کسی پر ہیروئن نہیں ڈالی, ہم نے کسی کو گرفتار نہیں کیا. ہم نے جو قانون, ایک شخص تھا جو اپنے آپ کو چیف آف سٹاف کہتا ہے عمران خان کا, جو اس نے باتیں کی ایک ٹی وی اسٹیشن پر پورے پاکستان نے سنی ہیں, اگر وہ باتیں سارا پاکستان کرنا شروع کر دے, کیا وہ باتیں قانون کے مطابق ہیں, آئین کے مطابق ہیں؟ اس کا فیصلہ آپ کر لیں, میں نہیں کرتا. اب جب آپ قانون توڑیں گے تو پھر آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا. ایسا مگر سامنا کس طریقے سے کرنا پڑے گا؟ یا رول آف لا ہو رہا ہے یا انتقام ہو رہا ہے؟ پھر پنجاب حکومت بھی کہہ رہی ہے. ظاہر بھائی صاحب آپ بھی بہت سارے دوسرے رہنماؤں کے ساتھ ذاتی طور پر وکٹم ہیں, سابق وزیر اعظم تھے آپ, کچھ آپ کے خلاف ثابت نہیں ہوا مگر آپ کو وہاں رکھا گیا جہاں پر سزائے موت کے مجرموں کو رکھا جاتا ہے. آپ کے ساتھ شدید زیادتی ہوئی مگر نتیجہ کیا ہے؟ نتیجہ یہ ہے کہ آپ الزامات کچھ ثابت نہیں ہوا, آپ آج یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور عمران خان کو کچھ حاصل نہیں ہوا. اگر یہی چیز آپ لوگ کر رہے ہیں کہ ایک آدمی گرفتار ہو گیا, اس کے ڈرائیور کو ڈھونڈنے کے لیے پھر اس کی اہلیہ تک کو گرفتار کر رہے ہیں, 12 ماہ کی بیٹی ہے, اس کا آپ لوگ کیا حاصل کر لیں گے؟ جب عمران خان کچھ نہیں حاصل کر پائے, وہ فخر سے بتاتے تھے آپ کی گرفتاری پر امریکہ میں جا کے کہ جیل میں ڈال دیا, کچھ نہیں حاصل ہوا, کچھ نہیں ثابت ہوا, تو آپ لوگ کیا حاصل کر لیں گے اس سب میں؟ دیکھیں, ہمیں بغیر کسی الزام کے, بغیر کسی ثبوت کے گرفتار کیا گیا. جو کچھ ہوا وہ تاریخ ایسا ہے, سارا پاکستان جانتا ہے. جو کچھ گرفتاری ایک شخص, ایک پی ٹی آئی کے آدمی کی گرفتاری ہوئی ہے, جس وجہ سے ہوئی ہے آپ کہتے ہیں کہ وہ غلط ہے, گرفتار نہیں ہونا چاہیے تھا, اس کے خلاف پرچہ درج کرایا. یہ ریاست کی ذمہ داری تھی کہ جو ملک کا آئین توڑے گا, ملک کا قانون توڑے گا, جو اداروں میں خاص طور پر فوج میں نفاق ڈالنے کی کوشش کرے گا, اس کے خلاف کارروائی کرنی پڑتی ہے. وہ پرچہ درج کرایا گیا, وہ شخص حراست میں ہے. جو پولیس نے اگر اس کے ڈرائیور کے گھر چھاپا مارا ہے, وہاں سے کسی خاتون کو گرفتار کیا ہے, تو بالکل غلط کیا ہے. میں کبھی کسی ایسے کام کے حق میں نہیں ہوں. یہ پولیس کی ذاتی اکثر بدقسمتی سے ہوتی ہے. کم از کم میں توقع کرتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب اس بات پر فوری نوٹس لیں گے, اور جو خاتون کو گرفتار کیا گیا ہے, جو بھی وہاں واقعہ ہوا, مجھے اس کا علم نہیں ہے کہ کسی نے مزاحمت کی یا نہیں کی, لیکن اگر مزاحمت ہوئی بھی ہے تو بیل دے کر اس معاملے کو خارج کرنا چاہیے. خواتین کے خلاف میں کسی بھی کارروائی کا حصہ نہیں بن سکتا. یہ انتقامی کارروائی نہیں ہے, یہ مقامی طور پر جو کچھ ہوا اس واقعے کا نتیجہ ہو سکتا ہے, لیکن میں اس کی تعیین نہیں کر سکتا. لیکن جہاں تک کسی کے خلاف انتقام کی بات ہے, نہ کبھی انتقام کی بات آج تک ہمارے کسی اجلاس میں ہوئی ہے, نہ کابینہ نے کبھی ڈسکشن کی ہے کہ فلانے کے خلاف پرچہ بنایا جائے یا کسی کو ای سی ایل پر ڈالا جائے. جو عمران خان صاحب 4 گھنٹے بحث کرتے تھے کہ کس کے خلاف پرچے بنانے ہیں, کس کو گرفتار کرنا ہے, کس کو ای سی ایل پر ڈالنا ہے, آج وہ کام نہیں ہے. آج کوشش یہ ہے کہ ملک کی معیشت کو سنبھالا دیا جائے, ملک کے حالات کو بہتر کیا جائے. صاحب اگر جو عمران خان کیا کرتے تھے, آپ نے اس کا حال بھی دیکھا
کہ پھر ملک کی معیشت پر توجہ نہیں رہی, پھر بار بار وزراء بدلے جاتے تھے, وزراء خزانہ ہی بدلے جاتے تھے. اگر آپ کا فوکس بھی یہ ہو گیا, اور ظاہر ہے وہ پنجاب میں کہہ رہے ہیں کہ آپ اگر انہیں مرکز یہ حکومت پلان کر رہی ہوگی کہ انہیں کیسے رگڑا دینا ہے, اور وہ پلان کر رہے ہوں گے پنجاب میں کہ آپ کو کیسے رگڑا دینا ہے, تو اصل میں تو رگڑا ملک کو ہی لگے گا. آپ دونوں انتقام لیتے رہے ایک دوسرے کے ساتھ. تو آپ جیسے جو سنجیدہ اور سینئر سیاستدان ہیں انہیں نہیں یہ بات کرنی چاہیے کہ گرفتاریاں اور ان معاملات سے میں آگے بڑھ کر ڈیلیور کرنا چاہیے, اسی پر فوکس کرنا چاہیے, ورنہ بھگتے گا ملک. دیکھیں, آپ کی بات بالکل درست ہے کہ جب سیاستدان انتقام لینا شروع کر دیں, سیاست کو ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیں, ایک دوسرے کو گالیاں دینا شروع کر دیں, تو نقصان ملک کا ہی ہوتا ہے. اور اس کی مثال آپ کے پچھلے 4 سال کی ہے کہ عمران خان نے سوائے دھمکیوں کے اور گالیوں کے اور پارلیمان میں آ کر ہر قسم کی غلیظ بات کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا, اور اس کا اثر آج پورا ملک اس کے اثرات برداشت کر رہا ہے. ہماری حکومت میں کسی ایسی بات کی آج تک کم از کم میں نے کوئی ڈسکشن نہیں دیکھی کہ کسی کو گرفتار کرنا ہے یا کسی کے خلاف پرچے بنانے ہیں یا کسی کو اندر کرنا ہے یا انتقام لینا ہے, اور نہ ہی اس کی گنجائش ہے. آج جو ملک کے حالات ہیں, ہمارا کام یہ ہے کہ ان کو درست کریں. تو میں بالکل اس بات کی مکمل نفی کرنا چاہتا ہوں, اس کی تردید کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی یہ تاثر ہے کہ ہماری حکومت کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کر رہی ہے, تو یہ تاثر بالکل غلط ہے. ایسی کوئی ڈسکشن وزیر اعظم کے لیول پر یا کابینہ کے لیول پر یا کسی اور لیول پر نہیں ہوئی. لیکن میں پھر گزارش کروں گا کہ اگر آپ ملک کے قانون کو ایک ردی کا کاغذ سمجھیں گے تو پھر قانون کو حرکت میں آنا پڑتا ہے. مجھے یہ بتائے گا بھائی صاحب, اب ظاہر ان کا کانفیڈنس ہے کہ ہم 2/3 میجورٹی لے لیں گے, آپ کا کانفیڈنس ہے کہ توشہ خانہ کیس میں خاص طور پر اور پھر غلط سرٹیفکیٹس فنڈنگ کیس میں دینے پر عمران خان صاحب نااہل ہوں گے ہی ہوں گے, کیونکہ جو نواز شریف کے کیس سے ایک تنخواہ نہ لینے پر جو پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہے اس کے تحت تو وہ ویسے بھی نہیں بچ سکتے, انہوں نے جو لیا وہ ڈکلیئر نہیں کیا عمران خان صاحب نے. مگر اصل جو کچھ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا اس کے باوجود بھی کیا کچھ مینجمنٹ نہیں کرنے کی کوشش کی گئی. نواز شریف صاحب کو, مریم نواز صاحبہ کو الیکشن سے پہلے پھر جیل میں بھی ڈالا گیا, اس کے باوجود پنجاب میں عمران خان صاحب جیت نہیں پائے تھے. پھر بعد میں جہانگیر ترین صاحب کا جہاز بھی اڑا لوگوں کو شامل کرانے کے لیے, پھر اتحادی بھی ادھر ادھر سے جمع ہوئے, پھر عمران خان صاحب کی حکومت بنائی گئی تھی, RTS بھی بیٹھا. آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب ڈسکوالیفائی بھی ہو جائیں تو آپ لوگ جیت جائیں گے, جب 2018 میں وہ نہیں جیت پائے تھے نواز شریف صاحب کو ریس سے باہر کر کے؟ دیکھیں, ہماری جیت کسی کی ڈسکوالیفیکیشن پہ منحصر نہیں ہے. ہماری جیت ملک کے مسائل کو حل کر کر عوام کے پاس جانے پر منحصر ہے. عمران خان صاحب کو جتانے کے لیے حربے کیے گئے وہ آپ سب کے سامنے ہیں کہ ملک کے وزیر اعظم کو اس بات پر نااہل قرار دیا گیا اور تاحیات نااہل قرار دیا گیا کہ اس نے اس عمل سے 9 سال پہلے ویزا لینے کے لیے جو اپنے بیٹے کی کمپنی سے پیسے حاصل کرنے سے ایز اے ڈائریکٹر وہ نہیں کیے, تو اس بنیاد پر آپ نے حکومت توڑ دی, آپ نے تاحیات نااہل کر دیا. تو عمران خان تو 150 ارب تو سامنے آ چکا ہے, 150 کروڑ کہ اس نے جو غیر قانونی طور پر بیرون ملک اشخاص سے اور کمپنیوں سے پیسے لے کر پاکستان میں سیاست کی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ ان 2 جرم کو دیکھیں تو عمران خان صاحب کا جرم تو کئی ہزار گنا زیادہ آپ کو نظر آئے گا. میں کسی کی نااہلی کے حق میں نہیں ہوں, لیکن جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ ملک کا سپریم کورٹ جو ہے خود عدالت بن کے اور اس ملک کے وزیر اعظم کو ایک ڈائریکٹر فیس نہ لینے پر نااہل کر سکتا ہے, تو پھر عمران خان جس نے ملک کے الیکشن کے قانون کی دھجیاں کھیلی, ملک کے باہر غیر ملکی لوگوں سے پیسے حاصل کیے, غیر ملکی کارپوریشن سے پیسے حاصل کیے, ان کا ریکارڈ آپ کے پاس ہے, اس پر اس کے سگنیچر موجود ہیں جو ایفیڈیوٹ جمع کرائے جو جھوٹے ایفیڈیوٹ تھے. تو پھر قانون تو برابر ہونا چاہیے سب کے لیے, تو اس کے فیصلے ہم سب کو اب کرنے پڑیں گے. لیکن ہماری سیاست جو ہے وہ عوام کی خدمت کی سیاست اور شرافت کی سیاست ہے. ہم نے کسی اور کے سیاست کا جواب پتھر سے نہیں دیں گے. ہم انشاءاللہ ملک کے قانون کے مطابق اور ملک کے مسائل کو حل کر کے اس کا جواب دیں گے. مگر بھائی صاحب اس وقت جو صورتحال ہے اس میں ظاہر ایک بات اب واضح نظر آ رہی ہے کہ 24 تاریخ کو اگر IMF کا پروگرام بحال ہو جاتا ہے, اس سے پہلے بھی پاکستان کے جو بانڈز کی ییلڈ ہیں وہ امپروو کر رہی ہیں, جو ڈیفالٹ کرنے کے خطرات تھے وہ ٹل گئے ہیں, روپیہ امپروو کر رہا ہے, اسٹاک مارکیٹ امپروو کر رہی ہے. آپ کے خیال میں آپ کے لیے بھی یہ بہتر ٹائم نہیں, کیونکہ اب آپ جتنا ٹائم گزارتے جائیں گے مہنگائی تو اپنی جگہ پر بلند سطح پر رہنی ہے جس کا بوجھ عوام پر پڑنا ہے. سردیوں میں آپ سے گیس نہیں LNG ارینج ہونی ہے جتنی مہنگی اس وقت LNG ہے, ابھی بجلی کا شارٹ فال ہے, تو آپ ان پاپولر ہوتے جائیں گے. تو یہ ہائی ٹائم نہیں ہے آپ کے لیے کہ اگر ڈیفالٹ کا خطرہ ٹل گیا ہے تو آپ کو الیکشن میں جانا چاہیے؟
नहीं, अगर आप बता दें कि क्या इलेक्शन से मईशत बेहतर हो जाएगी, क्या इलेक्शन से गैस आ जाएगी, क्या इलेक्शन से मुल्क के मामलात हल हो जाएंगे। आज तो ज़रूरत है आपको स्टेबिलिटी की। जिस नाजुक हालात में आप हैं, जब हमने हुकूमत ली मैं उसके हक में नहीं था, लेकिन मैंने जो हालात देखे हैं मुल्क के, आप यकीन करें कि मैं तो समझता हूँ कि ये एक मौजज़ा है कि इमरान खान से इस मुल्क की जान छुटी है और एक हुकूमत आई है जो आज काम कर रही है, जिसने मुल्क को स्टेबिलिटी दे रही है और इंशाल्लाह मजीद देगी, हालात को बेहतर करेगी और अपनी टर्म मुकम्मल करेगी और इंशाल्लाह इलेक्शन में जाएगी अपनी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर। तो हमने अपनी सियासत को तरजीह नहीं दी, हमने मुल्क के मामलात को, मुल्क के मफाद को तरजीह दी है। इसकी सियासी कीमत अगर अदा करनी पड़े तो अदा करने को तैयार हैं। यही सियासत होती है। सियासत इक़्तिदार का नाम नहीं है, सियासत जो है वो मुल्क के मफाद का नाम है। साहब, अगर जो स्टेबिलिटी जिसकी आप बात कर रहे हैं कि उसको तरजीह दी, तो वो तो IMF प्रोग्राम की बहाली के साथ आ जाएगी, मगर आपकी भी क्या नजर नवंबर पे है कि जो एक नवंबर की तैनाती है वो एक तो मुल्क में इतनी अहम हो गई है, हर 3 महीने बाद वो एक ज्यादा बड़ा इशू बन जाता है, बजाय इसके कि मुंतखब हुकूमत, आप लोग भी उसकी वजह से अब इक़्तिदार में रहना चाहते हैं कि वो हमने करनी है। नवंबर 2022 है, ये हर 3 साल बाद आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट आती है। मैं इस बात को ज़्यादा अहमियत नहीं देता, मैं मुल्की मामलात को अहमियत देता हूँ, मुल्की मईशत को देता हूँ, मुल्की हालात को देता हूँ। अगर आपने संभाला दिया है बहुत मुश्किल फैसले कर अवाम पर बोझ डालकर, अवाम ने कबूल किया। ये 4 साल की कोताही और गफलत और करप्शन जो है ये 4 महीनों में दूर नहीं होती। हमने मुकम्मल तौर पर स्टेबिलिटी देने की कोशिश करनी है और इंशाल्लाह ये होगा। और जब आप इलेक्शन में जाएंगे उस वक्त अवाम खुद फैसला कर लें कि उनको इमरान खान के 4 साल चाहिए या उनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का 1 साल चाहिए, ये फैसला उनका होगा। साहब, अगर खान साहब भरपूर कैंपेन कर रहे होंगे, वो तो ये कह रहे हैं कि हम तो फिर मुल्क भी बंद कर सकते हैं, मगर हम पुरअमन तरीके से इलेक्शन की डिमांड कर रहे हैं, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन की, और ज़ाहिर इलेक्शन कमीशन भी जाए, वो तो आपके इख्तियार में नहीं है, मगर आपको स्टेबिलिटी मिल पाएगी जब इमरान खान साहब सड़कों पर होंगे। गर्मियां जा रही हैं, एक ऐसा मौसम आ रहा है जिसमें जलसे वो कर रहे होंगे, 25 सितंबर को इंतखाबात लड़ रहे होंगे। जी बिल्कुल, वो करें जो उन्होंने करना है। कल कोई भी हुकूमत बनेगी तो कोई शख्स भी धरना करके तो हुकूमत ले लेगा। ये कोई वो जहालत का दौर नहीं है कि जो पहले पहुंच गया वो इक़्तिदार पे आ जाएगा। अवाम के वोट से हम आए हैं, मैंडेट हमारे पास है, हमने काम करना है, मुल्क के मफाद के लिए काम करना है। बाकी इमरान खान साहब ने अपनी सियासत करनी है, वो करें। इमरान खान साहब ये बता दें कि उन्होंने 4 साल में इस मुल्क के लिए क्या किया है। सैकड़ों तकरीरें इमरान खान साहब कर चुके हैं, आज तक ये नहीं बता सके कि मैंने इस मुल्क के लिए कोई काम किया हो, या उनका कोई आदमी बता दे कि मुल्क के लिए कोई काम किया हो। गाली देना बड़ा आसान है, झूठ बोलना बड़ा आसान है, किसी की हद तक करना बड़ा आसान है, हर इदारे को बदनाम करने की कोशिश करना बड़ा आसान है, मुल्क में निफाक डालना बड़ा आसान है, लेकिन मुल्क के मामलात को हल करना ही लीडर का काम होता है, यही सियासत होती है। तो हमारी तो यही सियासत है कि हमने मुल्क के मसाइल को हल करना है। इमरान खान साहब को उनकी सियासत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान मुसलसल गलत बयानी से काम ले रहे हैं, अपने बयानिए को दुरुस्त साबित करने के लिए हकाइक को गलत अंदाज में पेश कर रहे हैं। उनके ज्यादातर दावे हकाइक के बरखिलाफ होते हैं, हकीकत से उनका कोई ताल्लुक नहीं होता है, मगर एक दावा गलत होता है तो वो नया दावा कर देते हैं, और वो भी हकाइक के बरक्स होता है। अपनी गलतियों की जिम्मेदारी दूसरों पर डालते हैं और दूसरों के काम का क्रेडिट खुद को दे देते हैं, और ये बार बार कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने दावा किया कि तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के कारकुनों ने यूरोपीय यूनियन की डिसइंफो लैब को बेनकाब किया, जिसमें 800 फेक वेबसाइट्स थीं जो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही थी। इसमें पाकिस्तान के कई सहाफी भी शामिल थे जो इस हुकूमत के साथ नजर आते हैं। आपको पता नहीं इस चीज का इल्म है या नहीं, या याद हो या ना हो, हमारे सोशल मीडिया के जुनूनी नौजवानों ने एक चीज, एक बेनकाब किया जिसको कहते थे यूरोपियन यूनियन की डिसइंफॉर्मेशन लैब। ये क्या थी? इसमें तकरीबन 800 फेक साइट्स थी, और ये फेक साइट्स क्या कर रही थी? ये मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही थी, जिसमें कई पाकिस्तान के सहाफी भी शामिल थे, कई वो लोग शामिल थे जो आज इस इंपोर्टेड हुकूमत के साथ आप नजर आते हैं। ये 2 लोगों को अटैक कर रहे थे, एक इमरान खान को और एक पाकिस्तानी फौज को, और तकलीफ ये थी कि ये साथ चल रहे हैं। इमरान खान का ये दावा मुकम्मल तौर पर गलत बयानी पर मबनी है। पाकिस्तान के खिलाफ भारत की तरफ से झूठी खबरों और प्रोपेगेंडा का मामला तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के कारकुन नहीं,
बल्कि सबसे पहले जियो न्यूज 2016 और 2017 में सामने लाया था। हमने अपने प्रोग्राम में ये मामला उठाया और जियो न्यूज के साथ ही मुर्तजा अली शाह तफसीलात सामने लेकर आए। उस वक्त इमरान खान की हुकूमत भी नहीं थी। फिर EU डिसइंफो लैब की रिपोर्ट 2020 में सामने आई तो इसने इन मामलात की तस्दीक की और भारतीय प्रोपेगेंडा की सारी हकीकत खोल कर रख दी। तो फिर हमने इस रिपोर्ट को भी तफसील से कवर किया, हकाइक अवाम के सामने रखे, जिसमें EU डिसइंफो लैब ने खुद भारतीय मीडिया को बेनकाब किया था। यानी तहरीक इंसाफ के जरूरी कारकुनों ने EU डिसइंफो लैब को बेनकाब नहीं किया था जैसा कि इमरान खान साहब दावा कर रहे हैं, बल्कि EU डिसइंफो लैब ने भारतीय नेटवर्क को बेनकाब किया था, जिसका काम ही जाली खबरें फैलाने के नेटवर्क के खिलाफ रिसर्च करना और उन्हें बेनकाब करना है। और EU डिसइंफो लैब के मुताबिक इस प्रोपेगेंडा में पाकिस्तानी सहाफ़ी मुलविस नहीं थे। हकाइक से उनका जायजा लेते हैं। 2016 और 2017 में हमने अपने प्रोग्राम में बताया था कि भारत किस तरह से दुनिया भर में पाकिस्तान को बदनाम कर रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ मनफी खबरें फैला रहा है और पाकिस्तान मुखालिफ बयानियां बना रहा है, लॉबिंग कर रहा है। रवा माह के आगाज से अचानक से स्विट्जरलैंड के शहर जिनीवा में बलूचिस्तान से मुतालिक पोस्टर्स और बिल बोर्ड जगह जगह नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान में अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इस प्रोपेगेंडे के पोस्टर्स रक्षों पर और टैक्सियों पर चस्पा हैं और इस मज़मूम मुहिम की टाइमिंग और मकाम बहुत अहम है। ये सब ऐसे वक्त में हो रहा है जब जेनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल का 36वां इजलास हो रहा है। इंसानी हकूक़ की काउंसिल का 36वां इजलास हो रहा है। गुज़िश्ता साल भी सितंबर के महीने में जेनेवा में ऐसा ही कुछ हुआ था, लेकिन गुज़िश्ता साल भी इस काम को अंजाम देने वाले पैसे देकर किराए के मुजाहिरीन लाए गए थे। पिछले साल भी जेनेवा गए थे। पिछले साल की निस्बत इस साल जो कैंपेन है वो क्या मुख्तलिफ है, ज्यादा बड़ी है, क्या फर्क है? ये बहुत बड़ी कैंपेन है। इसकी अगर आप कॉस्ट का अंदाजा लगाएं तो ये तकरीबन 2.5 से 3 मिलियन फ्रैंक्स तक की इसकी कॉस्ट बनती है। जो बलूचिस्तान हाउस नामी तंजीम है उसने पोस्टर्स लगा रखे हैं जो पाकिस्तान का जो उसकी जो जोग्राफिया जो वहदत है उसके खिलाफ जिन पर नारे दर्ज हैं। इस तरह की कैंपेन कम से कम 10 साल से मैं जेनेवा कवर कर रहा हूँ। मैंने इतनी बड़ी कैंपेन इस लेवल पर नहीं देखी और ये बहुत मुनज़्ज़म अंदाज में चलाई जा रही है। ये पूरी नई वेबसाइट सेटअप की गई है, नई तंजीमें सामने आई है, ये पूरा एक नया जो स्ट्रक्चर है वो सामने आया है। इसके पीछे जो मुख्तलिफ फ्रंट्स हैं, जो लोग इस वक्त इसको फ्रंट कर रहे हैं, उसमें आपको सारे लोग मकामी नजर आ रहे हैं जो मुख्तलिफ यूरोपियन ममालिक के हैं, जो वाइट हैं वो हैं। लेकिन वो उन सब से जब बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि उनको पैसे दिए गए हैं और वो हायर्ड है और ये काम किसी के लिए भी कर सकते हैं। उनके लिए तो ये एक डे जॉब है, वो ये काम पाकिस्तान के लिए भी कर सकते हैं। और फिर दिसंबर 2020 में इस पूरे नेटवर्क को यूरोपीय यूनियन ने फेक न्यूज यानी झूठी खबरों के हवाले से काम करने वाले तहकीकाती इदारे EU डिसइंफो लैब ने बेनकाब कर दिया। जो 2019 में जारी होने वाली तहकीकाती रिपोर्ट का तसलसल था। रिपोर्ट के आगाज में बताया गया कि गुज़िश्ता साल हमने 65 ममालिक में 265 जाली मीडिया के नेटवर्क का सुराग लगाया था जो पाकिस्तान के खिलाफ मनफी मवाद तैयार करता था। ये नेटवर्क इन मशकूक किरदारों ने बनाया जो यूरोपीय पार्लियामेंट के जाली मैगजीन EP टुडे के पीछे थे। ये मैगजीन 2006 से ब्रसल्स में फाल था। यह खुद साख्ता मैगजीन यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान और दीगर सियासतदानों के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जहां वो ख्यालात का इजहार कर सकते थे, खासतौर पर ऐसे ख्यालात जो भारत के मुफाद में और पाकिस्तान के खिलाफ हों। उनमें कुछ यूरोपीय अरकान पार्लियामेंट और दीगर सियासतदान अक़वाम मुत्तहिदा के साइड इवेंट्स, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और अक़लियतों के हुकूक के इदारों के मुजाहिरों में शिरकत करते हैं, जिनका इनेकाद यही मशकूक किरदार करते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक तहकीक में यह बात सामने आई कि द टाइम्स ऑफ जेनेवा नामी एक जाली मीडिया और उसके साथ मुबैना तौर पर जेनेवा में काम करने वाली 4 न्यूज एजेंसी तहरीरी और वीडियो कंटेंट तैयार करती है जिसे ये NGOs ऑनलाइन इस्तेमाल करती हैं और फिर भारतीय न्यूज एजेंसी ANI और दीगर जाली मीडिया नेटवर्क के जरिए फैलाया जाता है। इस सारे ऑपरेशन का ताल्लुक दिल्ली में वाक़या श्रीवास्तवा ग्रुप से जुड़ता है, जिसने वुमेन्स इकोनॉमिक एंड सोशल थिंक टैंक की पार्टनरशिप के साथ यूरोपीय यूनियन के 27 अरकान के दौरा कश्मीर को स्पॉन्सर किया और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से उनकी मुलाकात भी कराई। रिपोर्ट के मुताबिक तहकीक में हमने इन वेबसाइट्स, डोमेन नेम्स और ईमेल एड्रेसेस को छोड़ दिया था जिसमें मजीद छानबीन की जरूरत थी और पिछले कुछ महीनों के दौरान हमने इन मामलात को मजीद गहराई से देखा और अपनी तवज्जो कमीशन टू स्टडी द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पीस नामी NGO पर रखी। रिपोर्ट के मुताबिक छानबीन बाद हमें इस बात का एहसास हुआ कि ये अमरीकी NGO जो अक़वाम मुत्तहिदा के इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल से तस्लीम शुदा है वो 70 की दहाई से गैर फाल हो गई थी और फिर 2005 में जाकर अचानक दोबारा से फाल हो गई। रिपोर्ट के मुताबिक इस इदारे की शनाख्त को इन्हीं अनासिर ने हाईजैक कर लिया जिनकी निशानदही हमने अपनी हालिया तहकीक में की थी और हैरानकुन तौर पर हमें यह पता चला
کہ یہ ادارہ نہ صرف دوبارہ منظر عام پر آیا بلکہ اس کے سابق چیئرمین جنہیں امریکہ میں عالمی قوانین برائے انسانی حقوق کے بانیوں میں سمجھا جاتا ہے اور جو 2006 میں ہی انتقال کر چکے تھے، انہوں نے اس ادارے کے ذریعے 2007 میں اقوام متحدہ کی کونسل برائے انسانی حقوق کے اجلاس میں شرکت کی اور 2011 میں فرینڈز آف گلگت بلتستان کی طرف سے واشنگٹن ڈی سی میں جو تقریب منعقد ہوئی اس میں بھی شرکت کی۔ یعنی تحقیق کے مطابق جو معتبر ادارے غیر فعال ہو گئے تھے انہیں دوبارہ فعال کیا گیا اور معروف قانون دان جو ان اداروں سے وابستہ تھے اور انتقال کر گئے تھے انہیں زندہ ظاہر کیا گیا اور پھر یہ دکھایا گیا کہ وہ ان اجلاسوں میں شرکت کر رہے ہیں صرف اس لیے تاکہ اداروں کی ساکھ کو معتبر دکھایا جا سکے اور پھر ان کے ذریعے پروپیگنڈا کر کے اپنے مفادات حاصل کیے جا سکے۔ رپورٹ کے مطابق اس انکشاف کے بعد سے ہم نے اقوام متحدہ سے تسلیم شدہ NGOs کے ایک پورے نیٹ ورک کو بے نقاب کیا جو بھارتی مفاد کی تشہیر کرتے ہیں اور مستقل پاکستان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ NGOs میں 10 ایسی ہیں جن کا براہ راست تعلق سری واستوا گروپ کے ساتھ پایا گیا۔ رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ سے تسلیم شدہ یہ NGOs ان غیر تسلیم شدہ تھنک ٹینکس اور NGOs برائے اقلیتی حقوق کے ساتھ ہم آہنگی کے ساتھ کام کرتی ہیں جو برسلز اور جنیوا میں آپریٹ کرتی ہیں، جس میں سے یورپین آرگنائزیشن فار پاکستانی منورٹیز، بلوچستان ہاؤس اور ساؤتھ ایشیا ڈیموکریٹک فورم شامل ہیں، جنہیں براہ راست مگر مبہم انداز میں سری واستوا گروپ کی طرف سے تشکیل دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق جنیوا کے اندر ان تھنک ٹینکس اور NGOs کا کام لابنگ کرنا، مظاہرے کرنا اور اقوام متحدہ کے سائیڈ ایونٹس میں پریس کانفرنسز کرنا ہے اور انہیں اقوام متحدہ کے تسلیم شدہ اداروں کی طرف سے اقوام متحدہ میں بار بار فلور دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں اس بات کا جائزہ لیا گیا کہ کس طرح بھارتی میڈیا یورپی یونین سے ایسے بیانات کو منسلک کر رہا ہے جو یونین کے بجائے صرف پارلیمنٹ کے ایک رکن کی رائے ہوتی ہے، جس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے یہ بیان EU کرونیکلز میں شائع ہوتا ہے اور پھر اسے بھارتی میڈیا اٹھا کر اپنا رنگ دے دیتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق بھارتی نیوز ویب سائٹ نے ایک خبر چلائی کہ یورپی پارلیمنٹ نے بھارتی فوج کی پاکستان میں سرجیکل اسٹرائک کی حمایت کی، لیکن دراصل یہ صرف ایک رکن کی رائے تھی، نہ کہ پوری یورپی پارلیمنٹ کی رائے تھی۔ اسی طرح DNA نامی ویب سائٹ نے خبر چلائی کہ یورپی پارلیمنٹ نے پاکستان سے متعلق کہا ہے کہ بھارت میں دہشت گرد چاند سے نہیں آ رہے، لیکن دراصل یہ صرف ایک رکن کا بیان تھا۔ رپورٹ کے مطابق اسی طرح DNA نامی ویب سائٹ پر خبر چلائی گئی کہ کشمیر میں یورپی یونین کے وفد نے کہا کہ جموں کشمیر میں زیادہ تر دہشت گرد پاکستان سے آئے ہیں، لیکن دراصل یہ یورپی یونین کا سرکاری وفد ہی نہیں تھا۔ رپورٹ کے مطابق EU کرونیکلز میں جو آرٹیکل شائع ہوتے ہیں انہیں صرف ایک ہی ذریعے سے کوریج ملتی ہے اور وہ ذریعہ انڈین پریس ایجنسی کا ہے جو اکثر ان آرٹیکلز کو آزاد میڈیا EU کرونیکل کے نام سے شائع کرتا ہے اور ان کی ری پیکیجنگ بھی کرتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ANI جو بھارت کی سب سے بڑی نیوز ایجنسیز میں شمار ہوتی ہے، وہ جنیوا میں کام کرنے والے مشکوک NGOs کو بڑے پیمانے پر کوریج دیتی ہے اور ANI کی طرف سے ان چیزوں کی کوریج اور معلومات کو اپنا رنگ دینے سے ہم ایک نتیجے پر پہنچے اور ہمیں بگ نیوز نیٹ ورک اور ورلڈ نیوز نیٹ ورک کا سراغ ملا۔ یہ نیٹ ورک 95 ممالک میں 500 سے زائد جعلی لوکل میڈیا کے ذریعے چین اور پاکستان کے خلاف منفی چیزوں کو ریپروڈیوس کرنے میں مدد کر رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق تحقیق کے دوران یہ چیز بھی محسوس کی گئی کہ جو بھی مواد بنایا جا رہا ہے اس کا پرائمری ٹارگٹ بھارتی شہری ہیں اور کوریج کا دائرہ یورپی پارلیمنٹ کے اراکین، یورپ کے NGOs اور ان میڈیا کے ارد گرد گھومتا ہے جنہیں بامشکل ہی کوئی جانتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق بگ نیوز نیٹ ورک ایک خود ساختہ نیوز ایجنسی ہے۔ اس کے پاس 450 سے زائد میڈیا اداروں کی ملکیت ہے اور 450 میڈیا ویب سائٹس میں زیادہ تر ویب سائٹس پر صرف کاپی پیسٹ کیا جاتا ہے۔ ان کا مواد بھی اوریجنل نہیں ہوتا ہے۔ یہ ادارے زیادہ تر نیوز وائر کمپنیز، عالمی میڈیا اور بھارتی نیوز ایجنسی کا مواد کاپی پیسٹ کرتے ہیں۔ ڈس انفو لیب کی تحقیق کے مطابق ہماری تحقیق سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو آپریشن سری واستوا گروپ نے شروع کیا اور جسے بڑھانے میں بھارتی نیوز ایجنسی ANI نے اہم کردار ادا کیا، وہ آپریشن 2005 سے شروع ہوا ہے اور اب تک چل رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس آپریشن کا مقصد ان ممالک کو بدنام کرنا ہے جو بھارت کے ساتھ تنازع میں ہیں، بالخصوص پاکستان اور ایک حد تک چین بھی۔ اس آپریشن کے طویل مدتی مقاصد میں بھارت کے اندر پرو انڈین اور اینٹی پاکستان جذبات کو قوت فراہم کرنا، عالمی طور پر طاقت کا حصول اور بھارت کی ساکھ کو بہتر کرنا اور دیگر ممالک کی ساکھ کو نقصان پہنچانا ہے تاکہ یورپی یونین اور اقوام متحدہ جیسے اداروں سے مدد حاصل کی جا سکے۔ اس کے علاوہ برسلز اور جنیوا سمیت دنیا بھر میں جعلی میڈیا کی تشکیل کرنا اور ANI کے ذریعے معلومات کی ترسیل کرنا اور 97 ممالک میں مبہم میڈیا نیٹ ورکس کے ذریعے ان ممالک کے خلاف مواد کو بار بار چلانا بھی مقاصد میں شامل ہے جو بھارت کے ساتھ تنازع میں ہیں، بالخصوص پاکستان۔ رپورٹ کے مطابق EP ٹوڈے اور EU کرونیکلز کے پیچھے جو عناصر ہیں انہوں نے 550 سے زائد NGOs کی، تھنک ٹینکس کی، میڈیا کی، مذہبی اداروں کی اور یورپی پارلیمنٹ کے انفارمل گروپس کی ڈومین نیمز رجسٹر کروائی ہیں۔ انڈین کرونیکلز کو آسان الفاظ میں سمجھا جائے تو وہ یوں ہے کہ یورپی اراکین پارلیمنٹ سے لابنگ کروائی جائے، مشکوک تھنک ٹینکس بنائے جائیں، اقوام متحدہ کی غیر فعال NGOs کو دوبارہ فعال کیا جائے، جعلی ویب سائٹس بنائی جائیں اور معاملات اور تنازعات کو الگ رنگ دے کر
कवर किया जाए जो भारत के हक में हो और उसके हरीफ के मुखालिफ हों। फिर इस कवरेज को भारत की न्यूज एजेंसी के जरिए कवर किया जाए और फिर जाली लोकल मीडिया वेबसाइट्स इस कवरेज को कॉपी पेस्ट करें और फिर भारतीय न्यूज एजेंसी इस कवरेज को मजीद कवरेज दे। इस तरह झूठ हर जगह फैल जाए। अब ये मामला ना तो तहरीक इंसाफ सामने लाई थी और ना ही पाकिस्तान मुखालिफ इस भारतीय प्रोपेगेंडा में कोई पाकिस्तानी सहाफी शामिल था, मगर इमरान खान ने अपनी पार्टी के सोशल मीडिया कारकुनान को इस सारी रिसर्च का क्रेडिट दे दिया, इस सारे मामले को अपने मुताल्लिक करार दे दिया और एक बार फिर मुकम्मल तौर पर गलत बयानी से काम ले रहे हैं। हम एक बार शामिल करते हैं। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। गुज़िश्ता चंद दिनों से सोशल मीडिया पर खबरें सामने आ रही हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में मालाकंड, लोअर दीर और बिलखुसूस सवात में तालिबान की मुबैना वापसी हो गई है। अभी तक सामने आने वाली इतलात के मुताबिक खुद को तालिबान कहलवाने वाले इन मुसल्लह अफराद ने सवात और मालाकंड के मुख्तलिफ इलाकों को अपने कब्जे में ले लिया है और वहाँ की अवाम से भत्ता भी वसूल किया जा रहा है। इन इलाकों में मुसल्लह अफराद गश्त भी कर रहे हैं और गुज़िश्ता चंद दिनों से इन इलाकों में से सिक्योरिटी एहलकारों पर हमले और यरगमाल बनाने के वाकयात भी रिपोर्ट हो चुके हैं। सवात के इलाके मट्टा के करीब पहाड़ी इलाकों में चंद दिन पहले एक डीएसपी को भी साथियों समेत यरगमाल बनाया गया था, मगर बाद में जिरगे के साथ मुज़ाकरात के बाद डीएसपी और उनके साथियों को रिहा कर दिया गया। इसके अलावा गुज़िश्ता हफ्ते मालाकंड डिवीजन में तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असेंबली मलिक लियाकत खान पर भी हमला किया गया था, जिसमें उनके भाई और भतीजा जा बहक, जबकि मलिक लियाकत खान भी शदीद जख्मी हुए। खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली इलाकों में दहशतगर्दी के वाकयात में तेजी से इजाफा अवाम में खौफ और हिरास का बाइस बन रहा है, जिससे वहाँ कई सालों तक जारी रहने वाले फौजी ऑपरेशन के बाद कायम होने वाले अमन अमान की सूरत हाल पर भी सवालात खड़े हो रहे हैं। गुज़िश्ता रोज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने खिताब में भी इसका जिक्र किया था, मगर इसे भी अपनी जमात के खिलाफ साजिश करार दे दिया था। उनका कहना था कि हम खैबर पख्तूनख्वा में टीटीपी की सरगर्मियां देख रहे हैं, तहरीक इंसाफ के एमपीएस को टारगेट किया जा रहा है और उन्हें धमकियां आ रही हैं, इसमें भी साजिश देख रहा हूं। मगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मामले खसूसी बैरिस्टर सैफ ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में कहा कि तहरीक तालिबान के साथ हुकूमत पाकिस्तान का ऑफिशियली सीज फायर है। एतमाद के साथ कह सकता हूं कि उनकी तरफ से सीज फायर की खिलाफ वर्जी सामने नहीं आई है। तहरीक तालिबान की तरफ से एलामिया आया है जिसमें उन्होंने तहरीक इंसाफ के एमपीए पर कातिलाना हमले से इनकार किया है, ये भी बैरिस्टर सैफ ने कहा। उन्होंने कहा कि तहरीक तालिबान ने इसकी मजम्मत की है। अब ये दोनों मुतज़ाद बयानात अपनी जगह, लेकिन लोअर दीर, मालाकंड, सवात और उनके अतराफ के इलाकों में सिक्योरिटी खदशात अभी भी मौजूद हैं। वहां पर अभी क्या सूरत हाल है, इस हवाले से बात करेंगे नुमाइंदा जियो न्यूज़ महबूब अली से, जो इस वक्त सवात में मौजूद हैं, जिन्होंने इससे पहले भी तालिबान के सवात पर कब्जे और फिर उसके बाद तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन को करीब से कवर किया और सवात की सूरत हाल पर गहरी नजर रखते हैं। उनसे पूछेंगे वहां की सूरत हाल क्या है। साथ बता दें आपको कि हमने बैरिस्टर सैफ समेत खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुतादिद वज़रा को दावत दी, मगर वो नहीं आए। महबूब, बहुत शुक्रिया मैं शो में ज्वाइन करने के लिए। क्या ये दुरुस्त है कि तालिबान की तरफ से कदम जमाए जा रहे हैं, कार्रवाइयां ऐसी हो रही हैं, अब ये अलग से कोई अस्करियत पसंद अनासिर हैं या वाकई तालिबान हैं? आप बहुत अरसे से इस इलाके को जानते हैं, पहले भी जब 2007-06 में मामलात हुए वो आपने रिपोर्ट किए। ये कौन लोग हैं, क्या मामला है? बहुत शुक्रिया शाहजेब साहब। और जिस तरह की आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि तालिबान ने इससे पहले भी मलाकन डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में खैर जमायत सवात के अलावा लोअर दीर, अपर दीर और शांगला के इलाकों में ये लोग पहले भी आए थे। इस दफ़ा की जो सूरत हाल है वो कि वो कदरे मुख्तलिफ है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि स्वात आने वाले ये लोग जो है इनमें बेशतर का ताल्लुक जो है वो टीटीपी से है, वो तालिबान से है। और वो लोग खुद भी ये मानते हैं कि हम यहाँ पर जो आए हैं तो हम एक अमन मुआहिदे के तहत जो है हम मलाकन डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में आए हैं। ज़राए के मुताबिक इन लोगों की तादाद जो है वो तकरीबन 200 से लेकर 250 के दरमियान है और ये अपने अपने इलाकों में आए हैं, जिनमें से बेशतर जो तालिबान है उनका ताल्लुक स्वात के तहसील मटा के जो बाला इलाके है, जिसमें कनाला, इसके अलावा जो दीगर बाला इलाके हैं उनसे उनका ताल्लुक है। तालिबान जो है जब वो आए हैं तो जिस तरह ने अपने इंट्रो में भी कहा कि एक डीएसपी को उन्होंने तहवील में लिया था, बाद में उस डीएसपी को छोड़ दिया गया था, जिनको जख्मी किया गया था और वो इस वक्त भी उनको पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है, जहां पर उनको ट्रीटमेंट दी जा रही है। सूरत हाल ये है कि तालिबान के आने के बाद न सिर्फ स्वात में बल्कि पूरे मलाकन डिवीजन में लोगों में एक नया खौफ हिरास भी फैल गया है और लोग ये समझते हैं कि खुदा न खास्ता जो यहाँ पर साल 2007 से लेकर 2009 के दरमियान जो हालात खराब हो गए थे, खुदा न खास्ता वो हालात दोबारा खराब ना हो जाए।
اس سے اہم بات شاجب صاحب یہ ہے کہ جب یہ لوگ یہاں پر آئے ہیں تو جو مقامی میڈیا ہے، جو صحافی ہے، جب وہ پولیس اہلکاروں سے بات کرتے ہیں، جب وہ پولیس اعلی حکام سے بات کرتے ہیں، ریجنل پولیس آفیسر DPO سے بات کرتے ہیں، تو وہ لوگ اپنا موقف ہی دینا چاہتے ہیں. جو لوور رینک کے جو پولیس آفیسرز ہیں SHO کے لیول یا DSP کے لیول، وہ آف دا ریکارڈ ہم سے گفتگو ضرور کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ خود بھی اتنے کنفیوز ہے کہ ان کو خود یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اگر طالبان اس علاقے میں آئے ہیں تو کیا وہ سرچ آپریشن کر سکتے ہیں؟ کیا ان کے خلاف وہ بندوق اٹھا کر لے جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے؟ وہ لوگ خود انتہائی کنفیوزڈ ہے. دوسری جانب جو ہمیں ذرائع سے خبریں ملتی ہے طالبان کی طرف سے، تو ان کا یہ موقف ہے کہ ہم تو ایک امن معاہدے کے تحت اپنے علاقے میں آئے ہیں اور ہم سرکاری املاک کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے اور ہم پرامن اپنے علاقے میں رہنا چاہتے ہیں. تو یقیناً ایک گمبھیر صورتحال ہے، اور اس تمام تو صورتحال کا جو ایک ایفیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح کہ سوات ایک سیاحتی علاقہ ہے اور ہر سال سوات کی جو سیاحتی مقامات ہے جس میں کالام ہے، مانم جبہ ہے، اتروڑ ہے، ان علاقوں میں سالانہ 20 لاکھ سے زیادہ سیاح ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں. گزشتہ دنوں جب ہماری بات ہو رہی تھی کالام کے مختلف ہوٹل اونر سے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے پاس اس سال 20 اگست تک بکنگ مکمل ہے اور ہوٹلوں میں کمرے جو ہے وہ نہیں ہے. لیکن اس وقت اگر میں آپ کو کالام کی صورتحال بتاؤں تو شاید کالام میں 5% بھی سیاح نہیں ہے. سارے لوگ ڈر کی وجہ سے واپس چلے گئے ہیں اور یقیناً یہاں پر کی جو اکانومی ہے اس پر بہت برا اثر پڑا ہے. صاحب اب عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ طالبان ہیں اور یہ میرے تحریک انصاف کے خلاف وہ سازش کے طور پر دیکھ رہے ہیں. بیرسٹر صاحب کہتے ہیں کہ کچھ عناصر ضرور ہو سکتے ہیں، طالبان کے ساتھ تو ہمارا سیز فائر ہے. تو یہ ہیں کون لوگ؟ یہ کوئی سازش ہے؟ تو پھر خیبر پختونخوا حکومت کیا کر رہی ہے؟ ظاہر ہے وہاں پر تو رٹ ہے خیبر پختونخوا کی، پولیس کیا کر رہی ہے اس حوالے سے؟ شاہد صاحب یہی سب سے بڑا سوال ہے کہ تقریباً 5 روز ہو گئے ہیں جب سے DSP ان کی تحویل میں تھا. دیگر جو اہلکار تھے وہ طالبان نے تحویل میں لیے تھے اور بعد میں ایک جرگے کے ذریعے ان کو چھوڑا گیا. لیکن آج تک صورتحال یہ ہے کہ نہ تو صوبائی حکومت کا کوئی اہلکار اس پر بیان دینے کے لیے تیار ہے. سوات سے پاکستان تحریک انصاف کے 7 MPAs ہے، یہاں سے ان کے 3 MNAs ہے، لیکن تمام لوگوں سے جب ہم رابطہ کرتے ہیں تو کوئی بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ جب سوشل میڈیا پر مختلف میڈیا چینل پر جو خبریں گردش کرتی ہے اور جب افواہیں پھیلتی ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ حکومت سامنے آنے کے لیے تیار نہیں ہے. صرف آج کے دن صورتحال یہ ہے کہ IGP خیبر پختونخوا سوات پہنچ گئے ہیں، چیف سیکرٹری سوات میں ہے، چیف منسٹر کی CSO سوات میں ہے. ہم ان تمام لوگوں سے رابطہ کرنے کی آج دن بھر کوشش کرتے رہے ہیں. مطلب فون اٹینڈ کرنا تو بہت دور کی بات ہے، یہ میسج کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ساتھ میں جتنی بھی منتخب لوگ ہیں وہ سب انتہائی ڈرے ہوئے ہیں اور ہمارے کچھ اطلاعات کے مطابق کچھ جو MPAs ہیں انہوں نے اپنی فیملیز کو اسلام آباد اور پشاور منتقل کر دیا ہے. خان صاحب کا کہنا ہے کہ جب عوامی نیشنل پارٹی کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا تو ظاہر ہے کہ جو طالبان کے الزامات تھے وہ یہی تھے کہ امریکہ کی جنگ اور یہ سارے معاملات، وہ کہتے ہیں میں تو ہماری جماعت تو امریکی ڈکٹیشن کے خلاف کھڑی ہے، تو ہمیں کیوں ٹارگٹ کریں گے جس کی وجہ سے وہ سازش دیکھ رہے ہیں؟ تو کیا وجہ ہوگی کہ اگر وہ حکومت میں ہے تو انہیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اگر ان کا موقف یہ ہے جو کہ خان صاحب بتا رہے ہیں؟ بالکل شاہد صاحب آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ امریکہ کا موقف ہے، لیکن آپ یہ تو اندازہ کریں کہ عوامی نیشنل پارٹی یا پیپلز پارٹی نے کب امریکہ کی حمایت میں جو ہے وہ بیانات دیے تھے. یقیناً اس دور میں شاید وہ لوگ بھی امریکہ کے اتنے ہی خلاف تھے جتنا آج PTI ہے. پاکستان سے محبت کرنے والے سارے لوگ ہیں اور جب امریکہ پاکستان میں مداخلت کرتا ہے یا یہاں پر ڈرون کی بات ہوتی تھی تو سب پارٹیاں جو ہے خاص طور پر عوامی نیشنل پارٹی اس کی اس وقت بھی مخالفت کیا کرتی تھی. اس وقت صورتحال یہ ہے، ایک عجیب صورتحال اس حکومت کے لیے یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے کہ امن معاہدہ ہوا ہے اور جس کے ذریعے طالبان جو ہے وہ سوات سمیت لگردیر، اپردیر، مردان اور شانگلہ کے علاقوں میں پہنچ گئے ہیں. لیکن جو سب سے وری فیکٹر ہے اس میں یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کی وجہ سے اگر مقامی لوگ کسی تکلیف میں پڑتے ہیں یا ان کی وجہ سے مقامی لوگوں کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو اس صورت میں صوبائی حکومت کا کیا رد عمل ہوگا یا ان کی نمائندوں کا کیا رد عمل ہوگا؟ وہ سب سے بڑا سوال ہے، کیونکہ اب تک یہ لوگ خاموش ہے اور کسی قسم کا جواب دینے سے قاصر ہے. بہت شکریہ. مقبولی بتا رہے تھے صورتحال اس وقت خطرناک ہو رہی ہے، حکومت کو، ریاست کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے. ہم بریک شامل کرتے ہیں، قرآن پر بات کریں. معیشت کے استحکام کے حوالے سے اچھی خبریں آ رہی ہیں. دوست ممالک سے پیسے ملنے اور IMF پروگرام کی بحالی کی امیدیں مزید مضبوط ہو گئی ہیں. روپیہ مسلسل گر کر 240 روپے کی سطح پر جانے کے بعد مسلسل بہتر ہو رہا ہے اور آج بھی ڈالر کے مقابلے میں 3 روپے سے زائد بہتر ہو کر
218 रुपए 88 पैसे पर बंद हुआ। दिन के दौरान डॉलर इंटरबैंक में 216 और ओपन मार्केट में 215 रुपए से नीचे आ गया था। पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी बॉन्ड्स के रेट्स मुसलसल बेहतर हो रहे हैं, जो वाज़ेह कर रहे हैं कि मुल्क का डिफॉल्ट का खतरा टल गया है। और वजारत खजाना के ज़राए के मुताबिक 11 अगस्त तक मुल्क में 2.5 अरब डॉलर्स का आउटफ्लो हुआ है, मगर 3.25 अरब डॉलर्स का इनफ्लो हुआ है। इसलिए पाकिस्तान में डॉलर्स ज्यादा आ रहे हैं और रुपए को इस्तेहकाम मिल रहा है। इस्लामाबाद कंट्रोल में है और 10 दिन में 1.6 अरब डॉलर्स रही है। कुछ दिन पहले ओपन मार्केट में खरीदार थे और जब इंटरबैंक रेट 240 रुपए पर था तो ओपन मार्केट में 250 रुपए में भी डॉलर नहीं मिल रहा था। और अब इंटरबैंक रेट से कम पर भी ओपन मार्केट में खरीदार नहीं मिल रहे हैं। क्या पहले लोग पैनिक में डॉलर खरीद रहे थे, सट्टा हो रहा था और अब उलट हो रहा है? मामला कहां जा रहा है? चेयरमैन एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान मलिक बोस्तान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बोस्तान साहब बहुत शुक्रिया। 240 का इंटरबैंक में 250 रुपए का भी आप नहीं दे रहे थे ओपन मार्केट में, खरीदार थे, सेलर नहीं थे। अब 218 का अगर इंटरबैंक में होता है, 215 214 पे भी खरीदार नहीं है। ये क्या उलट हो रहा है? पहले पैनिक था, अब क्या हो रहा है? अल्लाह ने बड़ा पाकिस्तान पे करम किया है और इस हुकूमत की कारकर्दगी भी इसमें शामिल है, क्योंकि अगर जुलाई का बजट देखें, इंपोर्ट बिल जो था वो तकरीबन $8.25 अरब था जून का, और जुलाई में जो आया है वो तकरीबन $5.25 अरब है। $3 अरब के इंपोर्ट बिल कम होने ने बड़ा सहारा दिया है पाकिस्तानी रुपये को और पाकिस्तान के। इसी तरह कमर बाजवा साहब की जो अपील है वो भी बड़ी कारगर साबित हुई है और उन्होंने सऊदी और दुबई से बात की और फ्रेंड ऑफ पाकिस्तान ने, IMF के ऑफिशियल ने कहा है कि तमाम पाकिस्तान ने हमारे मुतालबे मान लिए हैं। कोई वजह नहीं कि पाकिस्तान को अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह 24 अगस्त को इजलास किस्त मिल जाएगी। तो ये बहुत बड़ा एक खबर थी और उसमें इस खबर के ऊपर जो एक्सपोर्टरों ने प्रोसीड रोकी हुई थी 1 अगस्त कि उन्होंने $215 मिलियन इंटरबैंक में सेल किया और आपने देखा उसी दिन डॉलर 10 रुपए जो है वो गिरा और समझदार लोगों ने इसका समझदारी का सबूत दिया और उन्होंने 250 में 240 में बेचा और अब जो है जो लोग रुके हुए थे वो भी अब बेच रहे हैं और एक वक्त होएगा डॉलर 180 में बेच के रो रहे होंगे हमने अपना क्यों नहीं 250 में बेचा। अब आ वाली बात है, डॉलर खरीदने वाले कोई नहीं है, बेचने वालों की कतारें लगी और हमारे पास पैसे खत्म हो जाते हैं। अल्लाह का शुक्र है, मैं आवाम का शुक्रिया भी अदा करता हूँ और ओवरसीज पाकिस्तानियों का, उन्होंने बड़ा इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। हमने उनसे अपील की थी और आपके प्रोग्राम में की थी कि मैंने कहा कि डॉलर 185 का हो जाएगा, पाकिस्तानी रुपए में सरमायाकारी करें, डॉलर बेचें। तो बड़ी तादाद में लोग डॉलर बेच रहे हैं। रोजाना एक्सचेंज कंपनी के अकाउंट में पहले 10 से 15 मिलियन डॉलर लोग फरोख्त करने आते थे और रियाल और दिरहम, अब रोजाना 20 से 25 मिलियन डॉलर रोजाना अपने रियाल, दिरहम, पाउंड, यूरो, डॉलर बेचने आ रहे हैं और हमारे पास यकीन करें कैश खत्म हो जाती है। इतना अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तानी कौम रुपये में सरमायाकारी करी और डॉलर बेच रही है। तो इंशाल्लाह ये किस्त मिल जाएगी। डॉलर का रेट वही जो मैंने कहा था 185 और 190 का हो जाएगा। मगर स्टेट बैंक ने कुछ एक्शन भी लिए है ना, यानी सट्टा भी हो रहा था उसका फैक्टर भी खत्म हुआ है। उन्होंने बैंक्स को तनबीह की, कुछ एक्सचेंज कंपनीज को जुर्माना भी किया, एक्शन भी लिया, जिसकी वजह से क्या उसका भी असर पड़ा? एक्सचेंज कंपनी तो वो सट्टेबाजी में मुलव्वस नहीं, लेकिन उन्होंने ये जरूर कि कुछ एक्सचेंज कंपनियां जो है वो 1% से ज्यादा मुनाफा सेल कर रही थी, उन पर उन्होंने पलंटियां लगाई, कुछ ब्रांचें भी बंद की, तो उससे भी बड़ा फर्क पड़। लेकिन ज्यादा बैंकों का रोल था, जो डॉलर जो है 20-20 रुपए महंगी एलसियां जो है वो ओपन कर रहे थे, तो उसकी वजह से पैनिक आया हुआ था। वो पैनिक अब खत्म हो गया। स्टेट बैंक ने बर वक्त एक्शन लेकर उनको काबू कर लिया और कुछ लोगों के खिलाफ इंक्वायरी चल रही है। आप देखेंगे क्या फैसला होता है। बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में इतना ही। इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।